कायदे आज़म का पाकिस्तान और आज का पाकिस्तान। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान का जो तस्वुर दिया था और आज का पाकिस्तान जिसमें हम रह रहे हैं, क्या उसमें कोई फर्क तो नहीं? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के तस्वुर पाकिस्तान को देखकर आप खुद फैसला कर सकते हैं कि क्या हमने अपने कायद के साथ बेवफाई तो नहीं की? क्या आज हम कायद के तस्वुर पाकिस्तान को भुलाकर अपनी अहमकों की बनाई हुई जन्नत में तो नहीं रह रहे? अगर हमारे कायद आज दुनिया में वापस आ जाएं और आज के पाकिस्तान को देखकर क्या वो अपने तस्वुर पाकिस्तान जैसे फैसला से परेशान तो नहीं होंगे? क्या हमने कायद की बातों को जलसों की हद तक तकरीरों और नारों में तो नहीं मुकीद कर दिया? आइए आज हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के तस्वुर पाकिस्तान को सुनकर खुद फैसला करें कि क्या हम बानी पाकिस्तान के वतन में रह रहे हैं या अपने तराशदा ख्यालात और तस्वुर के पाकिस्तान में बसेरा किए हुए हैं। हमारा ये प्यारा वतन जो एक जानिब सरसब्ज वादियों, बर्फ पोश चोटियों और दूसरी जानिब रेगिस्तानों और ताहद निगाह फैले हुए साहिलों पर मुश्तमिल है, उसे हमने कायदे आज़म की क़यादत में अनगिनत कुर्बानियों से हासिल किया है। आज इस अर्ज़े पाक को कायम हुए 73 बरस होने को हैं। पूरी कौम सब्ज हलाली परचमों तले जश्न आज़ादी के शहर में गिरफ्तार है। आज इस गहमा गहमी में अगर हम चंद लम्हों के लिए रुक कर ये सोचें कि हमने वाकई हकीकी आज़ादी जिसकी वुसअत फिक्र और सोच की आज़ादी से लेकर मादी जिंदगी तक हासिल कर ली है, उसके लिए हमें कायदे आज़म के पाकिस्तान को देखना होगा, उस तस्वुर को देखना होगा जो हमारे कायद ने हमारे लिए बनाया था। जब हम पाकिस्तान बनाने वाली अजीम मोतबर और मुफक्कर हस्ती का तस्वुर पाकिस्तान देखते हैं तो हमें उसमें नस्ल और अकीदे का सवाल नहीं मिलता, ज़ात और अकीदे का मुमलिकत के मसाइल से कोई ताल्लुक नहीं मिलता, ना इंसाफी और जानिबदारी नहीं मिलती। वतन अजीज की सरजमीन पर मसावात इंसानी के असूलों की पासबानी का दरस मिलता है। जमहूरियत की बुनियाद दीनी असूलों पर मिलती है, मसावात और रवादारी की बुनियादें मिलती हैं, अकलियतों के साथ इंसाफ मिलता है और गैर मुस्लिमों को हमारे भाई जैसे अलकाबात मिलते हैं। कायद के पाकिस्तान में ना कोई बंगाली नजर आता है, ना पंजाबी, ना सिंधी, ना बलोची, सब पाकिस्तानी मिलते हैं जो करप्शन की दलदल से हजारों कोस दूर होते हैं, जहाँ एक हुक्मरान और एक आम आदमी बराबर होते हैं, जहाँ सरकारी नौकरी का मतलब अवाम की खिदमत है और फौज वतन की हिफाजत पर मामूर मिलती है, जहाँ दुनिया की आंखों में आंखें डालकर अपनी खारजा पॉलिसी नजर आती है। क्या खूब एक शायर ने कहा, वो कश्ती ही क्या जो किसी के सहारे चले तो चले बस किनारे चले। हमारी सोच इज्तिमाई की बजाय इनफरादी होती जा रही है और हमारा मुतमए नज़र सिर्फ आज के तुलुए आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब तक, हम जो नील के साहिल से लेकर ताब खा के शुगर का मकसद और जज्बा लेकर उठे थे, सिर्फ बुलंद बांग दावों के भंवर में खोकर रह गए। और आज सूरत हाल बकौल एक शायर कुछ इस तरह से है, तस्खीरे कायनात के चर्चे तो हैं बहुत, हर हयात में लेकिन कमी सी है। नवंबर 1946 को राइटर के नुमाइंदे मिस्टर डॉ गबल से एक इंटरव्यू के दौरान कायदे आज़म ने फरमाया, अगर आप मिलजुल कर इस जज्बे के तहत काम करें कि हर शख्स ख्वाह किसी फिरका से ताल्लुक रखता हो, माजी में आपके ताल्लुकात एक दूसरे से ख्वाह कैसे ही रहे हों, उसका रंग, नस्ल, मजहब कुछ ही हो, औलन सानियन आखिर इसी मुमलिकत का शहरी है, उसके हकूक, मरात और जिम्मेदारियां मसावी और यकसा हैं, तो हम बेहद तरक्की कर जाएंगे। फिर रफ्ता रफ्ता अक्सरियत और अकलियत के मुसलमान फिरका और हिंदू फिरका के तमाम इख्तलाफात मिट जाएंगे। पाकिस्तान मजलिस दस्तूर साज के इफ्तिताई इजलास में 11 अगस्त 1947 के सदारती खुतबा में कायदे आज़म ने फरमाया, आपका ताल्लुक किसी मजहब, किसी अकीदे या किसी ज़ात से हो, उसका मुमलिकत के मसाइल से कोई ताल्लुक नहीं। मेरा ख्याल है कि हमें ये बात बतौर नस्बुल ऐन अपने सामने रखनी चाहिए और आप ये देखेंगे कि वक़्त गुजरने के साथ साथ हिंदू हिंदू न रहेगा,
رہے گا اور مسلمان مسلمان نہ رہے گا۔ مذہبی مفہوم میں نہیں، کیونکہ یہ ہر شخص کا ذاتی عقیدہ ہے، بلکہ سیاسی مفہوم میں اس مملکت ایک شہری کی حیثیت سے۔ وطن عزیز کی سرزمین پر مساوات انسانی کے اصولوں کی پاسبانی کا درس دیتے ہوئے فرماتے ہیں، ہم نے پاکستان کی جنگ آزادی جیت لی ہے، مگر اسے برقرار رکھنے اور مضبوط اور مستحکم بنیادوں پر قائم کرنے کی سنگین ترین جنگ ابھی جاری ہے، اور اگر ہمیں ایک بڑی قوم کی حیثیت سے زندہ رہنا ہے تو اس جنگ میں کامیابی حاصل کرنی ہوگی۔ بقضائے اصل ہمیں خود کو اسی نئی آزادی کا اہل ثابت کرنا ہے۔ شاہی دربار سبھی بلوچستان میں 14 فروری 1948 کو تقریر کرتے ہوئے فرمایا کہ میرا ایمان ہے کہ ہماری نجات اس اسوۂ حسنہ پر چلنے میں ہے جو ہمیں قانون عطا کرنے والے پیغمبر اسلام نے ہمارے لیے بنایا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جمہوریت بنیاد صحیح معنوں میں اسلامی تصورات اور اصولوں پر رکھیں۔ ناانصافی اور جانبداری پر تقریر کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتیں جہاں بھی ہوں ان کے تحفظ کا انتظام کیا جائے۔ میں نے ہمیشہ یقین کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میرا ایمان غلط نہیں۔ کوئی حکومت اور کوئی مملکت اپنی اقلیتوں کو اعتماد اور تحفظ کا یقین دلائے بغیر کامیابی کے ساتھ ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتی۔ کوئی حکومت ناانصافی اور جانبداری کی بنیادوں پر کھڑی نہیں رہ سکتی۔ اقلیت کے ساتھ ظلم و تشدد اس کی بقا کا ضامن نہیں ہو سکتا۔ اقلیتوں میں انصاف و آزادی، امن و مساوات کا احساس پیدا کرنا ہر انتخابی حکومت کی بہترین آزمائش ہے۔ نومبر 1941 کو قائد اعظم نے انجمن اتحاد طلبہ جامعہ اسلامیہ علی گڑھ میں تقریر کرتے ہوئے فرمایا، مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ چھوت چھات صرف انہی کے مذہب اور انہی کے فلسفہ میں جائز ہے۔ ہمارے ہاں ایسی کوئی بات نہیں۔ اسلام انصاف، مساوات، معقولیت اور رواداری کا حامل ہے، بلکہ جو غیر مسلم ہماری حفاظت میں آ جائیں ان کے ساتھ پیازی کو بھی روا رکھا جاتا ہے۔ یہ لوگ ہمارے بھائی ہیں اور اس ریاست میں وہ شہریوں کی طرح رہیں گے۔ میں صاف طریق پر آپ کو ان خطرات سے آگاہ کر دینا چاہتا ہوں جو پاکستان کے قیام کو روکنے کی کوشش میں ناکام ہونے کے بعد اپنی شکست سے پریشان ہو کر پاکستان کے دشمن اب مسلمانوں میں پھوٹ ڈال کر اس مملکت میں انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ان کوششوں نے اب صوبہ پرستی کو ہوا دینے کی صورت اختیار کی ہے۔ جب تک آپ اپنی ملکی سیاست سے اس زہر کو نکال کر نہیں پھینک دیں گے، اس وقت تک آپ خود ایک حقیقی قوم نہیں ڈال سکتے اور نہ ویسا جوش اور ولولہ پیدا کر سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ بنگالی، سندھی، بلوچی، پٹھان وغیرہ کی باتیں نہ کریں۔ آپ سب ایک قوم سے تعلق رکھتے ہیں۔ آج 14 اگست 1947 کو ہمیں ایک عہد کرنا ہے کہ قائد اعظم کے تصور پاکستان کو اپنے رگ و ریشہ میں وحدت کرنا ہے۔ اس کے لیے ہمیں ایک عزم نو باندھنے کی ضرورت ہے، ایک ایسا عزم کہ جس میں فولاد کی مضبوطی، چونٹی کی استقامت اور ایک ضامن کی فراست ہو۔ اگر ہم اس عزم کو استقامت کے ساتھ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہی ہے آزادی، اور یہی ہے حقیقی جشن آزادی، اور یہی ہے وہ دور کہ جس کا خواب شاعر نے ایسے بیان کیا ہے، خدا کرے کہ میری ارض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔